الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. इससे पहले सबक में हमने ज़ेर के साथ हरूफ तहज्जी को पढ़ा था। आज के सबक में हम कलिमात में ज़ेर की मशक करेंगे। आइए आज के सबक का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अलिफ ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, इबी, लाम ज़ेर ली, इबिली, अलिफ ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, इबी, लाम ज़ेर ली, इबिली, फा ज़ेर फी, लाम ज़ेर ली, फिली, मीम ज़ेर मी, फिलिमी, फा ज़ेर फी, लाम ज़ेर ली, फिली, मीम ज़ेर मी, फिलिमी, सीन ज़ेर सी, रा ज़ेर री, सिरी, फा ज़ेर फी, सिरिफी, सीन ज़ेर सी, रा ज़ेर री, सिरी, फा ज़ेर फी, सिरिफी, इबिली, फिलिमी, सिरिफी, शीन ज़ेर शी, खा ज़ेर खी, शीखी, रा ज़ेर री, शीखीरी, शीन ज़ेर शी, खा ज़ेर खी, शीखी, रा ज़ेर री, शीखीरी, शीन ज़ेर शी, खा ज़ेर खी, शीखी, रा ज़ेर री, शीखीरी, जीम ज़ेर जी, रा ज़ेर री, जिरी, फा ज़ेर फी, जिरिफी, जीम ज़ेर जी, रा ज़ेर री, जिरी, फा ज़ेर फी, जिरिफी, था ज़ेर फी, ता ज़ेर ती, फिती, रा ज़ेर री, फितिरी, ता ज़ेर फी, ता ज़ेर ती, फिती,
را زیری فیتیری شیخیری جیریفی فیتیری میم زیرمی را زیری میری دال زیردی میریدی میم زیرمی را زیری میری دال زیردی میریدی را زیری زا زیر زی ریزی قاف زیر قی ریزقی را زیری زا زیر زی ریزی قاف زیر قی ریزقی واو زیر وی زا زیر زی ویزی نون زیر نی ویزینی واو زیر وی زا زیر زی ویزی نون زیر نی ویزینی میریدی ریزق ویزینی۔ اس طرح ہمارے آج کے سبق کا اختتام ہوا۔ اگلے سبق تک اجازت دیجیے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔